बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सुप्रीम कोर्ट से मैं हूं इब्रार हुसैन अस्तोरी और नाज़रीन, चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा और अगले चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह के दरमियान एक और लड़ाई शुरू हो गई है। वो लड़ाई है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मखसूस नशस्तों के फैसले के ऊपर। इलेक्शन कमीशन की जानिब से एक दरख्वास्त दायर की गई थी कि इसकी तशरीह और वजाहत की जाए कि जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की 41 नशस्तें वो PTI को देनी या नहीं देनी। उस पर सुप्रीम कोर्ट के 8 जजेस ने चैम्बर में बैठकर एक 4 सफ़ात पर मुश्तमिल जो है वो चैम्बर वजाहत जारी की। उस वजाहत में चीज़ें क्लियर कर दी गई। उस वजाहत के बाद मुल्क में एक नई बहस छिड़ गई कि क्या इन 8 जजेस के पास ये इख्तियार था कि वो बगैर सुने, बगैर नोटिस किए हुए, बगैर जो है चैम्बर में एक दूसरे फरीक को सुने हुए इस तरह का नोटिस कर सकते हैं, इस तरह की वजाहत जारी कर सकते हैं। तो मेरे ज़ाती ख्याल ये है कि वो इस तरह कर सकते हैं कि क्योंकि इलेक्शन कमीशन ने पहले अपनी वजाहत मांगी है जो अपने उन सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर। तो सुप्रीम कोर्ट का ऑलरेडी फैसला मौजूद है जिसको इलेक्शन कमीशन समेत तमाम को सुना गया था। सुप्रीम कोर्ट के 13 जजेस ने उस फैसले के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट ने वजाहत जारी की कि इलेक्शन कमीशन फौरी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तमाम मखसूस नशस्तें दें। अगर इसको रोकने की कोशिश की गई तो इसके इबरतनाक नताइज बरामद होंगे। उसके बाद चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा आपको पता है कहाँ चुप रहते हैं, खुद तो नहीं कर सके, मुबीना तौर पर यह कहा जा रहा है कि अपने एक अफसर के ज़रिए, अपने एक सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार, डिप्टी रजिस्ट्रार के ज़रिए एक अजीब सी प्रेस रिलीज़ या एक अजीब सा नोट जारी करवाया गया है प्लानिंग के तहत। तो वो नोट क्या है पहले वो भी रखते हैं। इसके बाद मतीउल्लाह जान साहब हमारे जो सीनियर सहाफ़ी हैं उन्होंने इसके हवाले से एक तफसीली बात लिखी है। यकीनन उससे आपको बात भी क्लियर हो जाएगी, वो तफसीलात भी आपके सामने रखूँगा। इसके अलावा कुछ और मज़ीद काजी फाइज़ साहब और अब ये लड़ाई क्या मज़ीद बढ़ने वाली है उसकी तफसीलात भी आपके सामने रखूँगा। तो सबसे पहले बात करते हैं डिप्टी अटॉर्नी जो एडिशनल अटॉर्नी जनरल है उसकी जानिब से क्या कहा गया। सुप्रीम कोर्ट के डिप्टी रजिस्ट्रार ने इलेक्शन कमीशन की मुतफरिक दरख्वास्त पर 8 जजेस की जानिब से जारी वजाहत पर रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को नोट लिख दिया। डिप्टी रजिस्ट्रार की जानिब से नोट में कहा गया है कि मीडिया पर खबरें चल रही हैं कि सुप्रीम कोर्ट ने 12 जुलाई के फैसले पर कोई वजाहत जारी की, जबकि मुतल्लिका फ्रीकेन को रजिस्ट्रार ऑफिस की जानिब से कोई नोटिस जारी नहीं किया गया। यानी कह रहे हैं जो 8 जजेस ने वजाहत जारी की है उस पर मुतल्लिका जो रजिस्ट्रार ऑफिस है या फ्रीकेन है, रजिस्ट्रार ऑफिस ये कह रहा है कि उनको कोई नोटिस जारी नहीं किया गया। फिर डिप्टी रजिस्ट्रार अपने नोट में लिखते हैं कि इलेक्शन कमीशन की वजाहत की दरख्वास्त पर नोटिस भी जारी नहीं किए गए। इलेक्शन कमीशन की मुतफरिक दरख्वास्त पर वजाहत सुप्रीम कोर्ट वेबसाइट पर जारी की गई थी। इसके अलावा आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड बता देता हूँ नाज़रीन कि 12 जुलाई को आपको याद हो तो 2024 को सुप्रीम कोर्ट ने सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल और PTI की मखसूस नशस्तों से मुतल्लिक दरख्वास्तों पर फैसला महफूज जो सुनाया था उसमें इलेक्शन कमीशन और पेशावर हाई कोर्ट के फैसले को कलअज़म करार दिया था और मखसूस नशस्तें तहरीक इंसाफ को देने का हुक्म दिया था। चीफ जस्टिस काजी फाइज़ साहब खुद उस फैसले में ये मान चुके हैं कि तहरीक इंसाफ एक सियासी जमात है। हमने तो सिर्फ उनको जो है वो ऐसा नहीं कहा था, इलेक्शन कमीशन ने तशरीह गलत की, ये वो खुद कह चुके हैं इस फैसले के ऊपर। उसके बावजूद अब काजी फाइज़ साहब खुलकर तो नहीं लेकिन इनडोर साजिशें करते नजर आ रहे हैं अपने अफसरान के जरिए। फिर 13 रुकनी फुल कोर्ट बेंच के 8-5 की अक्सरियत के फैसले में कहा गया था कि तहरीक इंसाफ सियासी जमात थी और है। PTI खवातीन और अक़लियत नशस्तों की हकदार है। इंतखाबी निशान न मिलने से किसी सियासी जमात को इंतखाबात में हिस्सा लेने के हक से दूर नहीं जा सकता, उसका हक ख़त्म नहीं किया जा सकता। फिर गुज़श्ता दिन सुप्रीम कोर्ट के 8 रुकनी बेंच ने मखसूस नशस्तों के केस में इलेक्शन कमीशन और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ PTI की दरख्वास्तों पर वजाहत में कहा कि 12 जुलाई के फैसले में कोई इबहम नहीं है। सुप्रीम कोर्ट के 12 जुलाई के शॉर्ट ऑर्डर बहुत वाज़ेह है और इलेक्शन कमीशन ने इस हुक्म की गैर ज़रूरी तौर पर पेचीदा बनाया। फैसले पर अमल दरामद न करने के संगीन नताइज होंगे। वजाहत में यह कहा गया कि बैरिस्टर गौहर को चेयरमैन PTI और उमर अयूब को सेक्रेटरी जनरल तस्लीम किया जा चुका है। इलेक्शन कमीशन ने खुद और उनके लेटर से ये टिकट जारी हुए हैं तो वो किस हैसियत से ये बात कह सकता है। अब मतीउल्लाह जान साहब अपने ट्विटर पर लिखते हैं एक पूरा आर्टिकल, उस पर लिख रहे हैं मतीउल्लाह जान साहब कि सबसे पहले उन्होंने इन्वान दिया हुआ है काजी का हुनर। अब हुनर क्या है मतीउल्लाह जान साहब? सुप्रीम कोर्ट में सारी उम्र क्लर्क की नौकरी करते, उम्र और सीनियरिटी का जीना तय करते कोई डिप्टी रजिस्ट्रार बन जाए तो कहता है कि सुप्रीम कोर्ट के 8 जजों ने उसको बताए बगैर और नोटिस बोर्ड पर काल जिसके बगैर वजाहती हुक्मनामा कैसे जारी कर दिया। ऐसे जाहिलों की वजह से ही चीफ जस्टिस साहिबान ने रजिस्ट्रार की पोस्ट पर हमेशा सिविल सर्विस अफसरान तैनात करने का रवाज बनाया। चीफ जस्टिस की शे या दबाव के बगैर ऐसे मुलाजमत पेशा लोग ऐसी चिट्ठियाँ या ऐसे खत नहीं लिख सकते। एक मजबूर और कमज़ोर मुलाजिम से अगर कोई भी ऐसी शुब्दबाजी करवाए तो उसे कमज़रब दुश्मन ही कहा जाता है या कमज़रब दुश्मन ही कहते हैं। तो अब ये जो है मज़ीद इसके मैं आपके सामने रखता हूँ कि किस तरह मतीउल्लाह जान साहब मज़ीद जो बातें लिख रहे हैं कि किस तरह यहाँ पर प्लानिंग की जा रही है और किस तरह की चीज़ें की गई। फिर लिखते हैं
کسی شعبدہباز کو اصل غصہ اس بات کا ہے کہ سپریم کورٹ کے وضاحتی حکم نامے کے یوں اچانک جاری ہونے سے اس کی اسٹیبلشمنٹ اور حکومت کے ساتھ آئینی ترمیم پر کی گئی 2 سال کی محنت، یعنی وہ نام لیے بغیر یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ قاضی فائزہ صاحب کی جو محنت تھی وہ ضائع ہوتی نظر آ رہی ہے۔ اس لیے 8 ججوں کو پہلے اپنے قاصدوں پھر اس نالائق ڈپٹی رجسٹرار سے منظور کروا کر فائل چیف جسٹس کے سامنے رکھوانی تھی، اور اس پر چیف جسٹس نے اس 1-2 دن دبا کر رکھنا تھا تاکہ حکومت مولانا اور دیگر اتحادیوں کو اپنے 2 تہائی اکثریت کا یقین دلا سکتی، مگر 13 ججوں کی فل کورٹ کے 8 اکثریتی ججوں نے بروقت قاضی وقت کی امیدوں پر پانی پھیر دیا۔ اب اگر ڈپٹی رجسٹرار نما اس کیلنڈر کی قانونی منطق کو بھی جائزہ لیے تو یہ واضح ہے کہ جب سپریم کورٹ کسی فریق یا ادارے کو اپنے چیمبر کے اندر اپنے کسی فیصلے کی وضاحت مانگنے کا تحریری حکم دیتی ہے تو پھر اس حکم کے تسلسل اور نتیجے میں جاری وضاحت کے لیے عدالت کا دوبارہ بیٹھنا ضروری نہیں ہوتا ہے۔ یہ متی اللہ جان صاحب کہہ رہے ہیں۔ اور پھر متی اللہ جان صاحب لکھتے ہیں کہ جاری شدہ وضاحت پہلے سے جاری شدہ مختصر حکم کا تسلسل ہوتا ہے جس کے لیے عدالت لگانا ضروری نہیں۔ ویسے بھی جس سپریم کورٹ کا چیف جسٹس 2 بار پریس ریلیزوں سے اپنے فیصلوں کی وضاحت کر چکا ہو اور اس کیس میں تیسری بار ایک فریق کو چیمبر میں بلا کر اس سے پوچھ کر فیصلہ لکھ کر عدالت میں سنا چکا ہو، اس عدالت کے نالائق ڈپٹی رجسٹرار کو ایسی حرکتیں زیب نہیں دیتی اور پھر ایسا نوٹ لکھ کر اسے میڈیا کو لیک کرنے کا ہنر تو ہمارے ایک ہی جج کو آتا ہے۔ اب یہ جو بات کہہ رہے ہیں نا متی اللہ جان صاحب کی، سپریم کورٹ کے چیف جسٹس 2 بار پریس ریلیزوں سے اپنے فیصلوں کی وضاحت کر چکا ہو اور اس کیس میں تیسری بار ایک فریق کو چیمبر میں بلا کر اس سے پوچھ کر فیصلہ لکھ کر عدالت میں سنا چکا ہو، یعنی وہ یہ کہنا چاہ رہے ہیں، آپ کو پتہ ہے مبارک ثانی قادیانی کیس میں چیف جسٹس قاضی فائز صاحب پر یہ الزام ہے، آپ کو پتہ ہے 2 دفعہ انہوں نے فیصلہ دیا اور دونوں دفعہ علماء کی جانب سے اس پر کہا گیا کہ آپ نے فیصلہ غلط دیا، پھر انہوں نے پہلے 2 دفعہ ہی وضاحتیں جاری کی اور پھر تیسری دفعہ اس سے نظر ثانی کو پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار، عدلیہ کی تاریخ میں پہلی بار، تیسری بار اس نظر ثانی کو کسی اور سینس کے ساتھ سنا گیا اور پھر تمام علماء کو سنا گیا۔ اور اس میں سب سے بڑی بات کہ مولانا فضل الرحمان صاحب کا استقبال قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے جو ہے وہ سیکرٹری نے کیا، ڈاکٹر مشتاق صاحب نے۔ ڈاکٹر مشتاق صاحب کس حیثیت سے مولانا فضل الرحمان کے استقبال کر رہے ہیں؟ دیگر علماء کو کیوں نہیں کیا؟ صرف مولانا فضل الرحمان کو آئینی ترمیم سے پہلے مولانا فضل الرحمان صاحب کو کوئی منانے کی کوشش کی جا رہی تھی قاضی فائز صاحب کی جانب سے، یا کوئی اس طرح کی پلاننگ تھی کہ مولانا فضل الرحمان صاحب سے کوئی اپنے لیے کوئی فائدہ لیا جا سکے مستقبل میں؟ اور پھر کیا مولانا فضل الرحمان صاحب سے اس طرح خوفزدہ تھے قاضی فائز صاحب کہ اپنے سیکرٹری کے ذریعے استقبال کروایا؟ پھر یہ بھی الزام ہے کہ جس طرح متی صاحب نے ٹویٹ کے اوپر لکھا کہ سپریم کورٹ میں جب یہ فیصلہ سنایا گیا مبارک ثانی کیس کا، اس میں مولانا فضل الرحمان صاحب سمیت کچھ اور علماء کو بھی چیمبر میں بٹھا کر قاضی فائز صاحب نے ان کے سامنے یہ فیصلہ لکھا ہے۔ اب یہ اگر واقعی یہ بات سچ ہے تو پھر آپ بتائیں کہ چیف جسٹس قاضی فائز صاحب کہتے تھے کہ مجھے لگے گا کہ میں پریشر میں آگے فیصلے کرتا ہوں، اس دن میں گھر چلا جاؤں گا، تو پھر قاضی فائز صاحب نے پریشر پر آ کر فیصلے تو دیا نا، تو پھر آپ کس بات کا اب تک سپریم کورٹ میں آپ گھر کیوں نہیں جا رہے ہیں؟ ایک بات۔ اس کے علاوہ آج ناظرین چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کو 1 سال مکمل ہو گیا ہے، یعنی بطور چیف جسٹس آج 13 ستمبر 2023 کو انہوں نے بطور چیف جسٹس پاکستان اپنی بیوی کو ساتھ رکھ کر، اپنی اہلیہ کو ساتھ رکھ کر ایوان صدر میں صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی سے عہدہ لیا تھا اور یہ پیغام دیا تھا کہ میری اہلیہ اور میں ساتھ ہیں، اور وہ کیا پیغام دے رہے تھے وہ سب کو سمجھ آ چکی تھی۔ اب 1 سال ہو گیا، ان کی کیا کارکردگی ہے آپ سب جانتے ہیں کہ ون سائیڈڈ، میں تو ذاتی طور پر یہ کہہ چکا ہوں کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا تاریخ پاکستان کی عدلیہ کی تاریخ کا سب سے گندا ترین جو ہے وہ عرصہ گزرا ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے سب سے بڑی بات تو یہ تھی کہ آپ کو پتہ ہے ایک سیاسی جماعت کو فل طور پر جو ہے وہ نقصان پہنچانے کی کوشش کی، اور شہباز شریف اور آصف زرداری کی سمیت جو حکومت ہے اس کو فائدہ دینے کی بھرپور کوشش کی۔ تو ناظرین اذان کا وقت ہو رہا ہے، تو اذان کا ٹائم ہے، تو مزید جو ہے جو بھی معاملات ہوں گے اس حوالے سے بھی آپ ناظرین کو آگاہ کروں گا۔ مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔